बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अबरार रशीद आपकी खिदमत में हाजिर। आपसे दरख्वास्त कि अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, जो बेल आइकन है उसको ज़रूर प्रेस कीजिएगा। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। 5-6 दिन ही इनको ज़बान में वीडियोस बनाई और बहुत से दोस्तों ने एतराज़ किया कि जनाब आप हिंदको ज़बान में ज़रूर एक आध वीडियो बना दिया करें, लेकिन कौमी ज़बान पर तवज्जो दें। ज़्यादातर लोग उर्दू बोलते समझते हैं। खैर, ज़बान कोई भी हो, ये आज फिर दूसरी मरतबा ये वीडियो, अब मुझे बहुत सी ईमेल्स भी आई, बहुत से दोस्तों ने फ़ोन भी किया। एक साहब की ख्वाहिश पर इनको ज़बान में वीडियो बनाने का तजुर्बा किया। तजुर्बा तो अच्छा था, लेकिन बहुत से लोगों को शायद ये तजुर्बा पसंद नहीं आया। अलबत्ता जनाब बात करते हैं कि सदर मुमलिकत ने इमरान ख़ान को करारा जवाब दे दिया। इमरान ख़ान की बहनें जल्द ही जेल की सलाखों के पीछे होंगी और ऐन मुमकिन है भाई और बहनों का मुकदमा साथ साथ चले 9 मई के हवाले से। और लेकिन उससे पहले खैबर पख्तूनख्वा के इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस अख्तर हयात ख़ान गंडापुर, जो मेरे एक देरीना दोस्त भी हैं, जब से वो IG बने उनसे बिलमुशाफा या टेलीफोन पर उस तरह गुफ्तगू नहीं हो सकी। ज़ाहिर है हर शख्स की अपनी मसरूफियात होती हैं, मजबूरियाँ होती हैं, लेकिन उन्होंने जियो न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए हैरान कुन इंकशाफात किए हैं। उन्होंने कहा है कि इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा में जितने भी अब तक जो बम धमाके हुए हैं, खुदकुश हमले हुए हैं, उनमें 75% जो लोग थे, जो हम खुदकुश हमलावर थे, वो अफ़गानी थे, अफ़गान नेशनल थे। उन्होंने कहा कि इस बात जब उनके फिंगरप्रिंट्स लिए गए, बायोमेट्रिक्स वगैरह, तो उसके बाद इस बात का इंकशाफ हुआ कि ये तो अफ़गानी है, ये तो पाकिस्तानी है ही नहीं। दूसरी बात यह है कि उन्होंने कहा है कि जितने भी भत्ताखोरी के जो टेलीफोन्स आते हैं, आपको शायद ना पता हो कि खैबर पख्तूनख्वा के बहुत से इलाकों में ये जो TTP के जो लोग हैं, ये यानी अमीर लोगों को, मुतमव्वल लोगों को टेलीफोन करके भत्ता मांगते हैं और बहुत से सियासतदान माजी में ये भत्ता दे भी चुके हैं। तो उन्होंने ये कहा कि अब भत्ताखोरी की जो वारदातें हैं या जो उसमें भी, या भत्ताखोरी के जो वाक़यात हैं उनमें भी नुमायाँ कमी वाक़ हुई है। और उन्होंने ये भी इंकशाफ किया कि अख्तर हयात ने कि जितने भी भत्ताखोरी के लिए कॉल्स आती हैं उनमें अफ़गानिस्तान की सिम्स इस्तेमाल होती हैं। खैर, माजी में मुझे ख़ुद भी एक नाखुशगवार वाक़े का तजुर्बा है कि एक वक्त था कि किसी जगह से मुझे भी इस तरह की टेलीफोन कॉल्स आई थी और अख्तर हयात ख़ान उस वक्त DIG हज़ारा रेंज थे, उनको भी इस बात का इल्म है। इसी तरह एक मेरे दोस्त जो कि अब मरहूम हैं, उनको भी कॉल्स आती थी, अफ़गानिस्तान की सिम इस्तेमाल की जाती थी, धमकी हमें कॉलें होती थी बुनियादी तौर पर। तो ये कोई नई बात नहीं है, लेकिन ज़ाहिर है इस वक्त जो पाकिस्तान में अफ़गानी रहते हैं वो हमसे ज़्यादा बेहतर हिंदको ज़बान, पश्तो, पंजाबी, उर्दू वो हमसे ज़्यादा बेहतर बोलते हैं। ज़ाहिर है उनकी दूसरी नस्ल यहाँ पर जवान हो रही है। और बहुत से लोग ऐसे भी हैं हमारे पख्तून भाई जो ये समझते हैं कि अफ़गानियों को दरगुजर कर देना चाहिए। हुकूमत ने ये जो फ़ैसला किया है कि अफ़गानियों को गैर कानूनी तौर पर क़याम पज़ीर अफ़गानियों को पाकिस्तान से जो है वो बदर किया जाए, मुल्क बदर किया जाए, डिपोर्ट किया जाए। अब ये भी आप अंदाज़ा करें कि पाकिस्तान वो वाहिद बदकिस्मत मुल्क है जहाँ आप किसी पासपोर्ट के बग़ैर, किसी वीज़े के बग़ैर आप आ सकते हैं, जिस तरह अफ़गानी आ जाते हैं। और वो उसको पता नहीं तज़करा कहते हैं, वो एक इतना सा कागज़ होता है, बाज़ का वो भी कंप्यूटराइज नहीं होता। तो ये अफ़गानियों का जो मामला है ये काफ़ी संगीन है। और अब ज़ाहिर है 1 नवंबर की जो डेडलाइन है उसके बाद देखा जाएगा। अफ़गान हुकूमत ने तो इस पर काफ़ी एहतजाज किया है कि जनाब ऐसा नहीं होना चाहिए, इसके बड़े मनफी और मुज़र असरात इससे बढ़कर और क्या होंगे। हर आए रोज़ अभी देखें, गुज़श्ता रोज़ भी चमन बॉर्डर पर अफ़गान फोर्सेस की फायरिंग से एक बुज़ुर्ग और एक बच्चा शहीद हो गए, एक बच्चा ज़ख्मी हो गया। तो अफ़गानिस्तान की तरफ से तो कोई हमें ठंडी हवा नहीं आती। अफ़गानिस्तान की तरफ से क्या आता है?
منشیات آتی ہیں، اسلحہ آتا ہے، اسمگلنگ کی چیزیں آتی ہیں، دہشت گردی آتی ہے، خودکش بمبار آتے ہیں، یہ بھتہ خور آتے ہیں، اغوا برائے تاوان والے آتے ہیں، اغوا کار آتے ہیں. کوئی اچھی چیز تو وہاں سے آج دن تک آئی نہیں. اب بات کرتے ہیں جناب صدر عارف علوی. آپ کو یاد ہوگا کہ گزشتہ روز ہی عمران خان کی دو بہنوں علیمہ خان اور عظمیٰ خان نے لاہور میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے یہ کہا تھا کہ عمران خان جو ہیں وہ صدر عارف علوی سے مایوس ہیں، ناراض ہیں کہ صدر عارف علوی نے 90 دن کے اندر ملک میں عام انتخابات کی تاریخ کا اعلان نہیں کیا. اس پر روزنامہ جنگ کے اور دی نیوز کے ایک رپورٹر ہیں، بڑے سینئر رپورٹر ہیں، صالح ظافر، ان کا یہ دعویٰ ہے کہ انہوں نے ایوان صدر میں اس حوالے سے ایک سوال بھجوایا اور جس کے جواب میں ایوان صدر یعنی صدر عارف علوی نے عمران خان یا ان کی ہمشیراؤں کے اس بیان یا اس موقف کو مسترد کر دیا. انہوں نے کہا کہ انہوں نے آئین کے مطابق ایک خط لکھا تھا، وہی ایک ہومیوپیتھک قسم کا جو خط لکھا تھا کہ جناب میری دانش میں، یعنی ایک تجویز دی تھی الیکشن کمیشن کو کہ نومبر کے پہلے یا دوسرے ہفتے میں انتخابات کروا دیے جائیں، لیکن حتمی تاریخ صدر کی جانب سے نہیں آئی. اب پی ٹی آئی کے ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ صدر اب وکٹ کے دونوں جانب کھیل رہے ہیں. اب ظاہر ہے صدر کیا کریں، انہیں پتہ ہے انہوں نے آج نہیں تو کل جانا ہے. ویسے تو اخلاقی طور پر اب جب کہ پاکستان تحریک انصاف نے ان پر عدم اعتماد کا اظہار کر دیا تو ان کو ویسے بھی مستعفی ہو کر باعزت طریقے سے اپنے گھر چلے جانا چاہیے، لیکن ایسا پاکستان میں ہوتا نہیں ہے. ظاہر ہے کون چاہے گا کہ صدر کا عہدہ وہ جو ہے وہ اس طرح چھوڑ دے، اور ویسے بھی وہ ایکسٹینشن پر ہے اور تاریخ میں لکھا جائے گا کہ جناب وہ شاید منتخب جیسے بھی ہوئے وہ سب سے لمبی مدت کے لیے صدر تھے. اس سے پہلے غیر منتخب لوگ جو عامر ڈکٹیٹر تھے وہ کافی عرصہ صدر کے عہدے پر رہے ہیں. لیکن اصل معاملہ اب یہ ہے کہ عمران خان، جی ہاں، اب وہ جو عثمان ڈار کی جانب سے بیان آنے کے بعد اب یہ جیسے کہتے ہیں نا پتھر پہ لکیر مور ثبت ہو گئی ہے، ایک اور وعدہ معاف گواہ آ رہا ہے. لیکن کیا وعدہ معاف گواہوں کو معاف کر دیا جائے گا؟ اور اس حوالے سے میں ایک دو ویڈیو کلپس بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں گا کسی اگلی ویڈیو میں باقاعدہ. اور اب یہ کہا جا رہا ہے کہ 16 تاریخ تک عمران خان کی بہنوں کی جو ضمانتیں ہیں، عبوری ضمانتیں ہیں، ان میں توثیق کی گئی ہے. لیکن ساتھ ہی ساتھ یہ بتایا گیا ہے کہ جناب آپ وہ جو چالان ہے، کیونکہ پولیس نے دونوں بہنوں کو 9 مئی کے واقعات میں ملوث اور ذمہ دار قرار دیا ہے، قصوروار قرار دیا ہے، چالان میں ان کا نام ہے. عدالت نے جو پولیس ہے اس سے کہا ہے کہ وہ تمام وہ جو شواہد ہیں جو وہ دونوں بہنیں جو علیمہ خان اور عظمیٰ خان ہیں ان کے وکلاء کے ساتھ شیئر کریں، اور عین ممکن ہے 16 اکتوبر کو ان کی ضمانت جو ہے وہ کینسل ہو جائے اور دونوں بہنوں کو بھی گرفتار کر لیا جائے. ساتھ ہی ساتھ اب اس طرح کی باتیں بھی کی جا رہی ہیں کہ جناب عین ممکن ہے کہ عمران خان کی قریبی ایک انتہائی اہم شخصیت بھی وقت آنے پر عمران خان کے خلاف وعدہ معاف گواہ بن سکتی ہیں. اب آپ سوچ رہے ہیں کہ وہ شخصیت کون ہے؟ شخصیت وہ ہے جن کے پہلے ہسبینڈ پہلے ہی اس وقت پنجاب اینٹی کرپشن یا پولیس کے مہمان ہیں، اور وہ جو شخصیت پنجاب اینٹی کرپشن یا پولیس کی مہمان ہے ان کا نام ہے خاور مانیکا. اور ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ جناب وہ دھڑا دھڑ تمام راز اگل رہے ہیں، دھڑا دھڑ تفصیلات فراہم کر رہے ہیں کہ جناب کون کون کس کس کام میں ملوث تھا، بھتہ لیتا تھا، رشوت لیتا تھا، پوسٹنگ ٹرانسفرز کی، کہاں کہاں زمینوں پر قبضے کیے گئے، کس کس اکاؤنٹ میں پیسے ہیں، دبئی میں کتنے ہیں، ابوظہبی میں کتنے ہیں، اسپین میں کتنے ہیں، مالٹا میں کتنے ہیں، لندن میں کتنے ہیں، دیگر علاقوں میں، اور اس سب کے پیچھے کون تھا. بڑا سوال تو یہ ہے کہ اس سب کے پیچھے کون تھا. کچھ لوگوں کا ماننا ہے کہ ایک سابق لیفٹیننٹ جنرل اس کے پیچھے تھے جن کا نام پوری قوم جانتی ہے. کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ نہیں، اس کے پیچھے بھی وہ پیری مریدی والا معاملہ تھا، بڑے لوگوں نے اس میں ہاتھ رنگے. لیکن نومبر کے مہینے میں آپ کو اس حوالے سے
دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہوتا نظر آئے گا۔ فی الحال مجھے دیجیے اجازت، خدا حافظ۔